अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। क्या मखदूम खानदान और जरदारी के दरमियान मामला तय पा गए? वो कौन सी शख्सियत है जिसने मखदूम महबूब जमा की वजारत तब्दील करवाई? आज हम आपको बताएंगे कि मखदूम महबूब जमा की वजारत किसने तब्दील करवाई। इससे पहले जिन दोस्तों ने मुझे यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे दरख्वास्त है कि आप मुझे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर मुझे फॉलो करें, टिकटॉक पर भी मुझे फॉलो करें, ताकि सिंध की सियासी सूरत हाल से वक्तन फवक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। मखदूम जमीलुज़्ज़मा के बयानात, उनकी तनकीद, सब कुछ रिकॉर्ड पर मौजूद है। वो एक बार नहीं कई बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत, सिंध हुकूमत को तनकीद का निशाना बना चुके हैं और उन्होंने बरमला कहा है कि कारकर्दगी बेहतर बनाने की ज़रूरत है। वो मुख्तलिफ औकात में वज़ीर आला सिंध को भी तनकीद का निशाना बना चुके हैं। उसके बाद जो हुआ वो भी सबको पता है। उस वक्त ये बातें चल रही थी कि मखदूम जमीलुज़्ज़मा शायद ये सब कुछ ज़ाती मुफादात के लिए कर रहे हैं, लेकिन आगे चल के पता चला कि उनके कोई ज़ाती मुफादात नहीं थे। वो चाह रहे थे मौजूदा जो पीपल्स पार्टी है, शहीद बेनज़ीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी है, उसमें जो फैसले हो रहे हैं वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को इत्मीनान में लेकर किए जाएं और फ्रंट लाइन पर सिर्फ अगर कोई नज़र आए तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी हो। मखदूम जमीलुज़्ज़मा खुद भी कई बार कह चुके हैं कि मुझे कोई लालच नहीं है, मैं चाहता हूँ बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बने और मेरी ख्वाहिश है और सबसे पहले वोट भी बिलावल भुट्टो को मैं ही दूंगा वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर। तो ये उनका मौक़िफ़ है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो लॉबी जो मखदूम ख़ानदान के ख़िलाफ़ है, या जो चाहते हैं कि मखदूम ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान आपस में लड़े, उनमें तज़ाद पैदा हो, वो दूरियां उनमें पैदा हो, तो उनका ये कहना था या ये बातें उन्होंने फैलाई कि ये सब कुछ मखदूम जमीलुज़्ज़मा ज़ाती मुफादात के लिए कर रहे हैं, अपने बेटे की वजारत का कलमदान तब्दील करने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि उनको एक ऐसी वजारत दे दी गई जो किसी काम की नहीं है। बहरहाल खबरें चलती रहीं, मामलात उलझे फिर सुलझे। अब बात यह आती है कि अचानक से क्या हुआ कि मखदूम महबूब जमा जो सूबाई वज़ीर बहाली थे, उनका कलमदान तब्दील कर दिया गया। वो हम आपको बताते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि मखदूम महबूब जमा का कलमदान अचानक से तब्दील कर दिया गया, जबकि बातें चल रही थी कि जरदारी मखदूम जमीलुज़्ज़मा से नाराज़ है, यानी कि बड़ा जरदारी। और बड़ा जरदारी जब नाराज़ हो तो उसका राज़ी होना बड़ा मुश्किल समझा जाता है अगर वो किसी से नाराज़ हो जाए। तो ऐसा क्या हुआ कि बड़ा जरदारी जल्दी से राज़ी हो गया? यही असल खबर है कि ऐसा क्या हुआ कि मखदूम वजारत तो ले लेते, काम नहीं करते, सुबह देर से उठते हैं, परफॉर्मेंस नहीं देते, फील्ड में नहीं होते, आवाम के दरमियान नहीं होते। ये एक तासर मखदूम ख़ानदान के हवाले से बनाया गया, मीडिया पर भी बनाया गया, सोशल मीडिया पर भी बनाया गया, यानी कि ऐसा एक तासर पैदा किया गया कि मखदूम ख़ानदान MPA MNA मुंतखब हो जाते, काम नहीं करते। लेकिन इस बार जब सैलाब आया पाकिस्तान में, पंजाब से शुरू हुआ, वो सैलाब तबाही मचाता हुआ सिंध में जब दाखिल हुआ, उससे पहले एक अहम जिम्मेदारी, एक अहम वजारत बहाली, जिसके वजीर थे मखदूम महबूब जमा, मखदूम जमीलुज़्ज़मा के बेटे, उन्होंने इस सैलाब में अपनी कारकर्दगी, अपनी परफॉर्मेंस के पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। वो 24 घंटे फील्ड में मौजूद रहे, जहाँ जहाँ वज़ीर आला जाते थे उनके साथ होते थे। उसके अलावा पूरा सिंध जहाँ जहाँ बैराजेस थे, जहाँ जहाँ लोगों की नकल मकानी हुई कच्चे के इलाकों से, वो खुद वहाँ गए, उन्होंने रिलीफ कैंपें कायम करवाई। 24 घंटे मखदूम महबूब जमा फील्ड में मौजूद रहे।
ایک جو عام تاثر بٹھایا گیا تھا، ایک جو عام رائے قائم کی گئی تھی کہ مخدوم خاندان کام نہیں کرتا، وہ عوام سے دور رہتا ہے، اس تاثر کو اس بار مخدوم محبوب زماں نے توڑ دیا اور غلط ثابت کر دیا کہ نہیں، ہم کام کرتے ہیں، ہم عوام کے درمیان موجود رہتے ہیں۔ اور اس بار مخدوم محبوب زماں کی کارکردگی کی تعریف نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو خود اپنی زبان سے کئی بار کر چکے، لیکن وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ ہر پریس کانفرنس میں صوبائی وزیر مخدوم محبوب زماں کی تعریف کرتے ہیں۔ تو مخدوم محبوب زماں نے اس بار یہ ثابت کر دکھایا کہ میں ایک قابل اور اہل اور سرگرم وزیر ہوں۔ تو جب سندھ کابینہ میں تبدیلی کا فیصلہ کیا گیا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بیٹھی، اور جب قلمدان تبدیل کرنے پر انہوں نے غور وچار شروع کیا تو ہمیں ذرائع بتاتے ہیں اس میٹنگ میں بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ تو جب وزارتوں کے قلمدان تبدیل کرنے کا ذکر ہوا تو بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ مخدوم محبوب زماں کی وزارت تبدیل کی جائے۔ تو اس کی تائید وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے بھی کی۔ بالکل اس بار مخدوم محبوب زماں نے بہت اچھا کام کیا ہے، فیلڈ میں 24 گھنٹے موجود رہے، نہ صبح دیکھی، نہ دوپہر دیکھی، نہ رات دیکھی، ہر وقت وہ فیلڈ میں رہے اور بہت زبردست پرفارمنس اس سیلاب میں انہوں نے دکھائی۔ تو بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی تائید اور ان کی تعریف کے بعد صدر آصف علی زرداری نے بھی ان سے اتفاق کیا۔ بالکل مجھ تک بھی یہ خبریں پہنچی کہ مخدوم محبوب زماں نے اچھا کام کیا، لہٰذا اس کی وزارت تبدیل کر دی جائے اور اس کو ایک اور اچھا قلمدان دیا جائے تاکہ وہ اور اچھی پرفارمنس دکھائے۔ تو اصل کہانی مخدوم محبوب زماں کی وزارت کی تبدیلی کی یہ ہے۔ ویسے تو جتنے منہ اتنی باتیں، لیکن یہ اندر کی خبر ہے۔ سندھ کابینہ میں تبدیلی کا فیصلہ ہو رہا تھا تو اندر جو ڈسکشن ہوئی تھی تو اس میٹنگ میں موجود ایک اہم ذرائع نے ہمیں بتایا کہ جب مخدوم محبوب زماں کی وزارت کا ذکر آیا، ان کی پرفارمنس کا ذکر ہوا، تو پھر بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ان کے لیے تعریفوں کے بند باندھ دیے، اور پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی قیادت نے فیصلہ کیا کہ مخدوم محبوب زماں ایک نوجوان وزیر ہیں، اچھا کام کر رہے ہیں، تو لہٰذا ان کی وزارت تبدیل کی جائے، ان کو ایک اچھا قلمدان دیا جائے تاکہ وہ اور اچھی پرفارمنس دکھا سکے۔ انسائڈ اسٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی۔